जी, अस्सलाम वालेकुम. I really feel pleasure introducing one of our leading linguistic, rather leading digitalizing linguistic. Amar Fayaz Burdo Sahab. And I also welcome Maula Baksh Rahu Sahab, he's advocate in Hyderabad. Mohammad Afzal Bruhi Sahab, he's professor here. He was actually he's professor in architecture and my very good friend and colleague. And then there's another one advocate, I'm sorry I don't know the name. I'm really honored to receive you all here. मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये आज क्या ये मौजू क्या है. ये जो डायलेक्टिक लिंग्विस्टिक ये बुनियादी तौर पे है क्या. मैं आपको एक छोटा इंट्रोडक्शन देता हूँ कि दुनिया में जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन आई है, जैसे डेवलपमेंट हुई है, तो लैंग्वेजेस जो है वो मरना शुरू हो गई है. आपको किसी को इल्म है कि लैंग्वेजेस मरती भी हैं? किसी ने कहीं डिस्कवरी चैनल पे सुना हो, कहीं ऐसे चैनल पे जो है ना ये इन्फॉर्मेशन हो, कहीं वेबसाइट पे कोई ऐसा बंदा है जो हाथ उठाए कि मुझे बताए कि उनको ये पता हो कि जो लैंग्वेजेस जो हैं वो मरती भी हैं, जैसे इंसान मरते हैं तो लैंग्वेजेस भी मर जाती हैं. अभी आपको पता नहीं है, ठीक है. और मैं ये चाहूँगा आप लोगों को कि इसका आपको इल्म होना चाहिए कि लैंग्वेजेस जन्म भी लेती हैं, इंसानों की तरह मरती भी हैं, इंसानों की तरह मरती हैं. और मैं अपना छोटा एक्सपीरियंस जो है, जब मैं इंग्लैंड में था, मैंने अमर फयाज साहब से भी शेयर किया, कुछ पहले शेयर किया था कि मैं जब इंग्लैंड में था तो ये मुझे भी इल्म नहीं था, जैसे आपको इल्म नहीं है. मैं भी यहाँ था तो मुझे कुछ इल्म नहीं था कि लैंग्वेजेस मरती भी हैं. तो वहाँ पे चैनल चलते थे दुनिया के और उसमें ये नई नई इन्फॉर्मेशन आती थी. तो एक दिन मैं बैठा हुआ था तो मुझे पता चला कि भाई अफ्रीका में ये फ़लाँ लैंग्वेज बोलने वाली आखिरी औरत, उनकी उम्र 99 साल थी और आज उनका इंतकाल हो गया और उसके साथ वो पूरी की पूरी लैंग्वेज मर गई. तो आई फील्ड शॉक्ड कि ऐसा भी होता है. उसके बाद हर हफ्ते ये नई खबर आती थी. फिर मैंने इंटरेस्ट लेना शुरू किया तो वो चैनल में देखता रहता था. तो जब वो मैंने देखा तो फिर मुझे ये फिक्र हुआ कि इसका मकसद है कि हमारी लैंग्वेज भी मर सकती है एक दिन. मतलब हम भी वल्नरेबल हैं, हमारी लैंग्वेज भी वल्नरेबल है. लैंग्वेज नहीं मरती, सिर्फ उसके साथ जो है उसका पूरा तानी पेटा जिसको हम कहते हैं वॉफ्ट एंड फेयर, वो पूरे का पूरा मरता है. कल्चर के साथ मरता है, उसका कल्चर ख़त्म होता है, उसका एटीट्यूड बिहेवियर्स जो है ना उस पूरी लैंग्वेजेस के साथ जो लेके चलती है वो सारे के सारे का डेथ हो जाता है. तो मुझे फिर फिक्र हुआ कि हमारी लैंग्वेज मर सकती थी और मैंने देखा कि हमारी लैंग्वेजेस भी उसी लाइन में लगी हुई थी. अभी मैंने अमर फयाज साहब से पूछा कि भाई ये मुझे बताओ कि दुनिया में कितनी लैंग्वेजेस बोली जाती है. तो उनकी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से कोई 7,000 लैंग्वेजेस इस वक्त, 7,000 प्लस, उसमें 7,100 हो, 7,300 हो, 400 हो, कुछ नहीं, वो स्पोकन लैंग्वेज हैं पूरी दुनिया में, 7,000 प्लस. अच्छा, उसके बाद जो स्क्रिप्ट के साथ है, रिटन जो है 3,000, जो जिसकी स्क्रिप्ट है. क्योंकि आपको पता है हम यहाँ पे भी रहते हैं तो अभी तक अगर आई एम डेयर टू से कि हमारी बलोची ज़ुबान को स्क्रिप्ट नहीं है, पंजाबी ज़ुबान को स्क्रिप्ट नहीं है, पश्तो को स्क्रिप्ट नहीं है. यहाँ पे जो स्क्रिप्ट है वो सिंधी और उर्दू को है, 2 लैंग्वेजेस को स्क्रिप्ट है. बाकी लैंग्वेजेस को अभी स्क्रिप्ट नहीं है. तो एक कुछ स्क्रिप्ट्स की है, स्क्रिप्ट वाली हैं वो 3,000 है, 7,000 प्लस जो है ना वो है. अच्छा, वो तो डेंजर में हैं ही, जो 3,000 प्लस जो है वो डेंजर में है.
لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ جو 3000 ہیں اس میں بھی بہت ساری لینگویجز ایکسٹنکشن کے ڈینجر میں ہیں. اور اس توسط سے میں آپ کو ایک بڑی خوشخبری جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ نہ صرف یہ دونوں لینگویجز اردو اور سندھی ہماری جو ہیں وہ اسکرپٹ میں ہیں لیکن ڈیجیٹلائزیشن میں بھی آ گئی ہیں. میرے خیال میں دنیا میں جو ڈیجیٹلائز لینگویج ہیں وہ ابھی وہ بھی میں نے انفارمیشن لی تو صرف 116 ہیں. آؤٹ آف 3000 116 جو ہیں وہ لینگویجز ہیں جن کو ڈیجیٹل اسکرپٹ، جس کو آپ کمپیوٹر پہ ڈھونڈ سکتے ہیں، جس پہ آپ لکھ سکتی ہیں، جس پہ آپ شیئر کر سکتے ہیں انفارمیشن کمپیوٹر پہ بیٹھ کے. باقی جو ہے وہ امیجز پہ تو آپ کو مل سکتی ہیں لیکن وہ ڈیجیٹل فارمیٹ میں، اس کو ڈیٹیل میں تو میں نہیں سمجھ سکتا، وہ عمر فیاض ہی آج بتائیں گے کہ اس کو کیسے، اس کی ووکیبلری کیا ہے، کیسے جارگان کیا ہے، اس کو ہم کیسے بتا سکتے ہیں. تو 116 اونلی لینگویجز میں ہماری سندھی اور اردو لینگویجز بھی ہیں. تو میرے خیال میں، اور ان میں جو سندھی لینگویج ہے وہ کیسے ڈیجیٹلائزیشن ہوئی، کون کر، کیونکہ چھوٹا کام نہیں ہوتا. اس کے لیے میں آپ کو آج انٹروڈیوس کر رہا ہوں کہ عمر فیاض برڈو صاحب از ون آف دیم. تو ہی ڈیزروز یور بگ ہینڈ. کہ آپ نے شاید سنا ہو عبد الماجد بھرگڑی کا نام سنا ہو. عبد الماجد بھرگڑی کا بھی انسٹیٹیوٹ اسٹیبلش ہے جس کے ڈائریکٹر ہیں عمر فیاض، حیدرآباد میں ہیں. اس کے انڈر میں کافی لوگ کام کرتے ہیں جنہوں نے اس لینگویج کو ٹرانسلیشن کے مختلف فارمز میں، پتہ نہیں کتنے کتنے اس کے فارم ہیں، اس کو سرچ کرنا، اس کو ٹرانسلیٹ کرنا. ابھی جو آپ گوگل پہ بیٹھ کے اپنی زبان کو، سندھی کو یا اردو کو، کسی بھی زبان میں ٹرانسلیٹ کرنا چاہیں، یو کین گیٹ اٹ ڈن. اور وہ ایسے نہیں ہوا، وہ یہ لوگ ہیں جن کو آج ہم یہاں انٹروڈیوس کر رہے ہیں آپ کے سامنے. تو اب میں آپ کے اور ان کے درمیان زیادہ وقت یا دیوار بننا نہیں چاہتا، تو میں اس انٹروڈکشن کے ساتھ اور آپ لوگوں سے ہی میں یہ توقع کروں گا کہ اس کو بڑے دھیان سے سننا ہے، اچھی طرح آپ لوگوں کو بھی سمجھنا ہے کہ آپ کو ایک نیا ڈائمینشن جو ہے نا تھاٹ پروسیس کا آج وہ ملنے والا ہے. سو تھینک یو سو مچ سر، اینڈ تھینک یو سو مچ فار کمنگ ایون ٹوڈے. ٹھیک ہے، ہم آپ کی بھی بڑی مہربانی ہے، آپ مجھے پتہ ہے کتنے بزی ہیں، but you took out time from your busiest schedule اور ہمیں بھی شیئر، کیونکہ I would like even to be educated today to a new topic. Thank you so much sir. Thank you. I'm really honored. मूंखे ॾाढी ख़ुशी आहे. मुंहिंजे ख़्याल में जेके माण्हू हिते वेठा आहिनि उन्हनि खे कुझु न कुझु ॻाल्हि सम्झ में आई हूंदी. असांजे चवण जो मक़सदु हीअ आहे, या इन लेक्चर सीरीज़ जो मां तव्हांखे बैकग्राउंड इहो ॿुधायां त we are deeply interested to have a wider spectrum of thought in our students. They should not have simply a narrow approach to things. हाणे ही जेको अॼु जो सुवालु आहे, अॼु जो जेको ही मौज़ू आहे, मुंहिंजे ख़्याल में एतिरो नओं आहे जंहिंमें चंद ई माण्हुनि खे थोरी थोरी सम्झ आई, सुवाल पैदा थिया हूंदा त जेका लिंग्विस्टिक आहे, जेके लैंग्वेजिस आहिनि उन्हनि जा गुण बुनियाद थियनि था. जो भी लैंग्वेजेस होती हैं उनका बुनियाद लफ्ज़ों का बुनियाद होता है, साउंड्स का बुनियाद होता है, स्क्रिप्ट्स के बुनियाद होते हैं. तो इस हिसाब से एक नया थॉट जो है ना सिर्फ सवाल है, ताकि हमारा जो डायमेंशन ऑफ थिंकिंग है उसको हम ब्रॉड कर लें. तो बहरहाल क्योंकि मौजू कुछ ऐसा है
جس پہ ابھی تک ہم ڈائجسٹ اس کو ہضم کرنے میں، مطلب ہم ہضم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کو ڈائجسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم وہ اپنے میں وہ جو ڈائمنشن جو مسنگ ہے اس کو جنریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کل تک جو ہے ہم جب ہم انٹرنیٹ پہ بیٹھے ادھر بیٹھے سرچ کریں، اسکرپٹ کو سرچ کریں، آج یہ بھی پتہ چلا کہ اسکرپٹ الگ چیز ہوتی ہے، زبان الگ چیز ہوتی ہے، یہ دونوں الگ چیزیں ہیں، اس کو ملا بھی سکتے ہیں، الگ بھی رکھ سکتے ہیں۔ اور ہماری جو لینگویج ہے یہ بڑی تھا کہ اگر ہم پر امید ہیں کہ فیوچر میں یہ ڈسائفر ہو جائے گا تو کتنی بڑی خوشی کی بات ہوگی، جو آج تک ہم نا امید تھے۔ اور یہ اس کا ڈائمنشن میں یہ بھی تھا کہ جیسے عمر صاحب نے بھی کہا اور بروئی صاحب نے بھی سیکنڈ کیا کہ صرف 5% ہم اپنی ایکسکیویشن کر سکے ہیں، جو ہمارا جو اثاثہ ہے، جو ایسٹ ہے، جس میں ہماری تہذیب اور تاریخ چھپی ہوئی ہے، جو ہیریٹیج ہمارا چھپا ہوا ہے، اس ہیریٹیج کو صرف 5-7% کھول سکے ہیں۔ شاید ہم زیادہ کھولیں گے تو ہم زیادہ چلے جائیں۔ تو اسی پہ ہم اس پروگرام کو اگر اجازت سب کی ہو تو اس کو ختم کرتے ہیں، وائنڈ اپ کر لیتے ہیں۔